बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाजरीन, एक तरफ हुकूमत और ऑपोजिशन के माबैन हम-आहंगी ना होना पार्लियामान को गैर फाल किए हुए है, तो दूसरी तरफ जो एक ऑलिव ब्रांच हुकूमत ने दिखाई, बातचीत के लिए मामलात को आगे बढ़ाया, कुछ मीटिंग्स के हवाले से मामलात आगे बढ़ते हुए नजर आए ऑपोजिशन के, उसको ऑपोजिशन सिर्फ और सिर्फ एक आई वॉश के तौर पर देख रही है। लेकिन मसला यह है कि हुकूमत को अगर चैलेंज है तो हुकूमती हलकों में से या हुकूमत के अपने जो चैलेंजेस, जो इकोनॉमी के चैलेंजेस हो गए, जो पेट्रोलियम के मसनूआत के चैलेंजेस हो गए, जो आम आदमी के मसाइल हो गए, महंगाई के मसाइल हो गए, सिर्फ उसी से नजर आता है, क्योंकि ऑपोजिशन फिलहाल एक चैलेंज के तौर पर सामने नहीं आ रही है। एक बहुत बड़ा मसला इसके अंदर 10 से 11 जमातें जो कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का हिस्सा हैं, उनके अंदर आपस में ही चपकलिश होना है। ऐसा लगता है कि जैसे पीडीएम का शिराजा जुड़ने से पहले ही बिखरता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अदम एतमाद का जो है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेकर आना चाह रहे हैं, दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा आज भी लॉन्ग मार्च पर इसरार करती हुई नजर आ रही हैं। इसी हवाले से आज पार्लियामेंट्री मीटिंग भी थी पीएमएलएन की। मुझे याद है पिछले ही हफ्ते शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने मेरे ही शो में कहा था कि लॉन्ग मार्च मार्च में होगी, यानी मार्च में होगी। लेकिन अब ऐसा लगता है कि मार्च और अप्रैल भी गुजरता हुआ नजर आ रहा है। धीरे धीरे करके पूरा एक साल गुजर जाएगा, लेकिन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के वादे और दावे वहीं के वहीं रहेंगे। लेकिन वादे और दावों की बात की जाए तो क्या हुकूमत के वादे और दावे भी मुकम्मल हुए या नहीं, इसके ऊपर भी एक सवालिया निशान लगता हुआ नजर आ रहा है। आज वजीर आजम साहब ने एक बार फिर जो माफियाज जिन्होंने लैंड ग्रैब किया हुआ है उसके हवाले से कार्रवाई को तेजी से बढ़ाने की बात की, और दूसरी तरफ पीएमएलएन के एक लीडर जो कि पार्लियामेंट में भी रह चुके हैं, उनके घरों को मिसमार करने की खबरें भी गर्दिश करने लगी हैं कि उन्होंने लैंड ग्रैबिंग की हुई थी, इसीलिए उनके घरों को भी गिराया जा रहा है। ऐसे में हुकूमत और ऑपोजिशन के दरमियान ये दूरियां बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। दो मुमालिक भी अगर जंग पर जाते हैं तो अल्टीमेटली वो मेज पर आकर बैठ के ही मामलात को सॉल्व करते हैं। तो ये जंग जो इतनी बढ़ती हुई नजर आ रही है, ये मेज तक का सफर कब तय करेगी, ये भी एक सवालिया निशान है। मरियम नवाज साहिबा ने क्या फरमाया मैं आपको थोड़ी देर में ब्रेक के बाद सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले कि हम ब्रेक की तरफ जाएं, मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगी। लाहौर स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं राजा यासिर हुमायूं साहब जो कि हायर एजुकेशन के मिनिस्टर हैं पंजाब में। बहुत शुक्रिया साहब, आपने ज्वाइन किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे साथ अली गौहर साहब मौजूद हैं, एमएनए हैं, पीएमएलएन से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया अली गौहर साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। प्लेजर हैविंग यू लाइक ऑलवेज। डॉक्टर शाजिया सुमरो साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। इससे पहले कि हम बाकायदा गुफ्तगू का आगाज करें, हम सबसे पहले ब्रेक की तरफ जाएंगे और उसके बाद फिर मरियम नवाज साहिबा ने आज बड़ा इंटरेस्टिंग कुछ 2-3 बातें की हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मौक़िफ़ के हवाले से भी, वो भी आपको सुनाऊंगी एक ब्रेक के बाद। बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको एक बात बताई कि मरियम नवाज साहिबा ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही। आज मीडिया से बात करते हुए पार्लियामेंट में वो गई और बड़े लोगों को इस्तराब था कि आज मरियम नवाज साहिबा पार्लियामेंट में जा रही हैं, पार्लियामेंट की राहदारियों के अंदर ऐसी क्या चीज कुकअप हो रही है कि उनको आने की जहमत पड़ी। पार्लियामेंट्री मीटिंग थी ऑफ कोर्स उसकी वजह से, लेकिन कुछ फैसले अहम थे। और आज बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज ये भी थी कि वो जो पार्लियामानी मीटिंग थी उसमें 2 कुर्सियां थी, उन 2 कुर्सियों के ऊपर तस्वीर थी चस्पा, और एक के ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब थे, एक के ऊपर शहबाज शरीफ साहब थे। एक तो इसका क्या मंतक था, दूसरा आज मरियम नवाज साहिबा ने जो कहा वो जरा पहले मुलाहिजा कर लें कि जो मियां साहब का बयानिया है वही पाकिस्तान की तरक्की का, पाकिस्तान की कामयाबी का बयानिया है, और इस नाअहल और नालायक हुकूमत की वजह से पाकिस्तान पे जो मुश्किलात आई हैं, 22 करोड़ अवाम के लिए जो मुश्किलात आई हैं, ये जो पार्लियामेंट्री पार्टी है बतौर 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदा होने के लिए मियां साहब ने स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि पूरे जोर और शोर के साथ इस हुकूमत की नाअहली, नालायकी और अवाम पे जो आने वाली मुश्किलात हैं उनको हाईलाइट करें, और वो लोगों को पता चलना चाहिए कि ये हुकूमत कितनी बड़ी मुजरिम है। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बैकडोर डिप्लोमेसी कर रही है, तो इसमें कितनी सदाकत है या इस पर नहीं, मैं मफरूजों पे बात नहीं कर सकती। जी, पीडीएम जमातों के एक पेज पर ना होने पर कितनी सदाकत है? हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश हजारों ख्वाहिशें
हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले। अभी सबसे पहले पीपल्स पार्टी की तरफ ही चलते हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, उसके बाद फिर मैं राजा यासिर साहब की तरफ भी चलती हूँ। ये आप लोग वाकई में बैकडोर डिप्लोमेसी कर रहे हैं? क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तरफ जा रहे हैं। यहाँ सारी पीडीएम जमातें 180 डिग्री डिफरेंट एक एंगल लिए हुए थी। दे वांटेड के लॉन्ग मार्च हो, हुकूमत को घर भेजा जाए, इमरान खान साहब को की जगह पर या तो किसी पीडीएम के लीडर को लाकर लगाया जाए या किसी और को लाकर लगाया जाए। तो आप लोग तो अब डिफरेंट साइड पर चल पड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू निका। सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए, पीडीएम जब बनी थी तो तब भी ये रूमर्स चल रही थी कि पीडीएम नहीं बनेगी, बल्कि एपीसी नहीं होगा, कोई भी पार्टी जो है वो इकट्ठी नहीं होगी। अब देखिए अल्हम्दुलिल्लाह 11 पार्टियां जो हैं वो पीडीएम का हिस्सा हैं, और वो तहरीक आपने देखा कि चाहे वो जलसों का स्केड्यूल हो वो भी पूरा हुआ और बहुत कामयाबी से वो पूरा हुआ है। तो आगे भी जितने ऑप्शंस हैं उसमें हम लोग इकट्ठे ही हैं, और पीडीएम के प्लेटफॉर्म से जो भी डिसीजन लिया जाएगा उसको एक साथ लेके चलेंगे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये बात की है कि जहां जमहूरियत खतरे में होगी वहां पे हम जमहूरियत को नुकसान पहुंचने का कोई भी स्टेप नहीं लेंगे। और मेरे ख्याल में इस बात पे पीडीएम की 11 पार्टियां भी मुत्तफिक हैं कि हम जमहूरियत को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, एक सिटिंग वजीर आजम के खिलाफ आप एहतजाज कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली जमहूरियत खतरे में नहीं पड़ गई? मुझे याद है जब धरना दिया था इन्होंने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने, तो उस टाइम पर पीएमएलएन कहा करती थी कि ये तो बेसिकली जमहूरियत के खिलाफ एक साजिश है। तो अब क्या चीज डिफरेंट है? अब भी तो मामला वही है फिर। देखें अनिका, पहली बात तो ये है कि जब 27 दिसंबर को जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने या आसिफ अली जरदारी साहब ने स्पीच की थी, उन्होंने यही कहा था कि इस हुकूमत को घर जाना ही होगा, और वो हर जमहूरी हरबा इस्तेमाल किया जाएगा जिसमें हम इस हुकूमत को घर भेज सके। तो उसमें उन्होंने कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया कि हम लॉन्ग मार्च का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम किसी तहरीक का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये ऐसा कुछ नहीं हुआ था। ये तो देखें हुकूमत की तरफ से, मेरे ख्याल में ये हुकूमत अगर अपोजिशन में थी तब भी इंतशार फैला रही थी, और अब भी ये जब 2.5 साल हो गए हैं तो सवाए इंतशार फैलाने और अवाम की जो अटेंशन है डाइवर्ट करने के और कुछ नहीं कर सकी। जहां पे इनकी नाअहली या नालायकी की बात आए वहां पे ये कोई ना कोई ऐसी बात छोड़ देते हैं जिसके पीछे पूरा मीडिया या पूरी अवाम उसके पीछे चली जाती है। जो इनके नॉन इश्यूज हैं उनको इश्यूज बना के आगे चल रहे होते हैं, लेकिन जो अवाम के लिए ये वादे करके आए थे 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर का, आज भी असेंबली में वो क्वेश्चन हुआ था कि जो 50 लाख घर हैं 2.5 साल में कितने घर बने, तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। तो जब भी हमने बात की, अपोजिशन ने इनकी परफॉर्मेंस पे बात की, तो इनके पास कोई जवाब नहीं है। वहां पे इनके पास एक ही नारा है कि हम एनआरओ नहीं देंगे, हम करप्शन बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम चोर डाकुओं को नहीं छोड़ेंगे। भाई चोर डाकू तो आपके दाएं बाएं बैठे हुए। आज तो मरियम साहब कह रही थी कि हुकूमत को एनआरओ नहीं मिलने वाला। डॉक्टर साहब, मैं जरा राजा साहब की तरफ भी जानना चाहूंगी। राजा साहब, नॉन इश्यूज को इश्यूज बना देते हैं, ये बात तो हमेशा से ऑपोजिशन कहती आई है। आज इवन सो के जो वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब भी हैं, वो भी अंदरूनी मामलात पे, दाखिली मामलात के ऊपर कॉमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या जरूरी है कि सारे के सारे वज़रा मिलकर किसी एक, अगर ऑपोजिशन लीडर ने बात भी करती है तो उसके ऊपर बयानबाजियां करें, उसके ऊपर आगे रिप्लाईज दें? isn't the minister for interior enough for that, or the spokesperson or the information minister enough for that? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच जी फॉर गिविंग मी टाइम। देखें, सबसे पहले तो मैं ये मरीम नवाज साहिबा का जब बयान सुनता हूँ ना, जब वो कहती है नाअहल और नालायक, तो मुझे लगता है कि शायद अपने वालिद साहब का जिक्र कर रही हैं, क्योंकि नाअहल तो उनको शायद सुप्रीम कोर्ट ने या कोर्ट ने करार दिया है, और नालायकी की बात करें तो मुझे वो तस्वीर याद आ जाती है जब प्रेसिडेंट ओबामा के साथ वो पर्चियाँ निकाल के पढ़ रहे थे ना। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तो कोई 3rd डिवीजन में भी पास हो जाए ना तो ऑक्सफोर्ड का ग्रेजुएट होता है। तो अगर तो शायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो लेवल की शख्सियत बात करती खान साहब के बारे में तो शायद कोई बात भी बनती थी कि ये दोनों ही ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट्स हैं, शायद बीबी ने बेहतर मार्क्स की लिए होंगे, लेकिन ये मरीम साहिबा का ये कहना बनता नहीं है। दूसरी बात, आपने शाह महमूद साहब की जो सवाल पूछा कि शाह जी ऑब्वियसली पॉलिटिशियन पहले हैं, फॉरेन मिनिस्टर तो बाद में बने हैं, तो पॉलिटिक्स पे बात करना उनका राइट है और कर सकते हैं, पार्टी के वाइस चेयरमैन भी हैं और करनी भी चाहिए। ज़्यादा नहीं करते क्योंकि ऑब्वियसली वो फॉरेन अफेयर्स में बिज़ी होते हैं। और जहाँ तक बात इन्होंने की कि
پی ٹی آئی نے جو وعدے کیے تھے. دیکھیں جب ذوالفقار علی بھٹو پرائم منسٹر بنے تھے نا تو انہوں نے روٹی کپڑا مکان کی بات کی تھی. اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ ہر بندے کو وہ روٹی گھر جا کے دیں گے. اس کا مطلب تھا کہ ایسی اکنامک چینجز وہ لے کے آئیں گے, اکنامک ترقی پہ پاکستان کو ڈالیں گے کہ ایونچولی لوگوں کو روٹی کپڑا اور مکان ملے گا. اسی طرح ہم نے جو بات کی نوکریوں کی وہ اکنامک گروتھ کے نتیجے میں آنی ہے. جو پالیسیز آپ پہلے 2 سال میں بناتے ہیں وہ آپ کو اپنے ٹینیور میں اگر اس کے آؤٹ کمز نظر آنے شروع ہوں تو لوگ ووٹ دیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے سرکاری ملازمتیں کھول دینی اور اتنے لوگ بھرتی ہو جائیں گے. جی بھٹو صاحب نے یہ نہیں کہا تھا ہم 50 لاکھ گھر دیں گے, ہم 2 کروڑ روٹیاں دیں گے اور اتنے مکان دیں گے. آپ لوگوں نے کہا 50 لاکھ گھر لیں گے. اب اسے 5 سے ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں, یعنی ہر سال 10 لاکھ گھر بننے چاہیے. 2.5 سال گزر گئے, ابھی تک 25 لاکھ گھر بن چکے ہونے چاہیے. یہ ایکچولی ایسے نہیں ہے کہ گورنمنٹ نے 50 لاکھ گھر بنانے شروع کر دینے ہیں. اس کے پیچھے ایک لیجسلیشن چاہیے ہوتی ہے, ایک پروسیس چاہیے ہوتا ہے, وہ تمام کمپلیٹ ہے. جو گراؤنڈ ورک ہے وہ ریڈی ہے. اور ہماری گورنمنٹ کے ٹینیور میں 50 لاکھ نہ بھی بنے تو 40-45 لاکھ بن ہی جائیں گے. آئی مین جب تک وہ سبسٹینشل جو کچھ گروتھ ہے, یہ ایک نمبر ہے نا, تو آپ نے اس نمبر کو اچیو کرنا ہے. اس کے لیے آپ نے ایک پیپر ورک چاہیے, آپ کو اتھارٹیز بنانی ہے, سسٹم بنانا ہے. وہ تمام آن گراؤنڈ ہے اور انشاءاللہ بہت جلد نظر آنی شروع ہو جائیں گی. اس میں ہم کوئی وی آر ناٹ رننگ اوے فرام اٹ کہ وہ 50 لاکھ گھر نہیں بننے یا نوکریاں نہیں آنی. میں صرف عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ چیزیں اکنامک گروتھ کے نتیجے میں ہوتی ہیں. جو ہماری پالیسیز ہیں, اگر یہ نہ آتا ابھی کووڈ کی سچویشن تو شاید اسی سال ٹیک آف کر چکی ہوتی اکانومی. اب اکانومی جو انڈیکیٹرز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. خان صاحب تو کہہ رہے تھے سال تک انہیں سمجھ ہی کچھ نہیں آئی تھی, تو اس کے بعد انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے یہ بھی اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ جو بات کو لیا جاتا ہے, انہوں نے صرف یہ کہا تھا کہ امریکہ میں جب کوئی بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے تو اس کو امریکہ جیسے ملک میں بھی 90 دن ملتے ہیں کہ وہ اپنی پریپریشن کر سکے. ہمارے ملک میں سسٹم کو امپروو ہونا, یہ بات کی تھی. اس کو آپ جس طرح مس کوٹ کرتے رہیں, آپ کی مرضی ہے, لیکن میرا خیال ہے بالکل ٹھیک بات انہوں نے کی تھی کہ کوئی. اور پیپلز پارٹی بھی جب پنجاب میں گورنمنٹ میں آئی اس سے پہلے تو ان کو بھی 2 سال یہ پرابلمز پڑے رہے اور ان کی گورنمنٹ چلی گئی پھر ایک ان ڈیموکریٹک طریقے سے. شاید ان کو 5 سال ملتے تو ان کے بھی شاید روٹس بن جاتے. تو اب پہلی دفعہ نون کی یا مسلم لیگ کے بغیر کوئی گورنمنٹ کے علاوہ کوئی گورنمنٹ آئی ہے پنجاب میں, اور میرا خیال ہے اگر یہ 5 سال ہم پورے کر گئے تو انشاءاللہ بہت کچھ بہتری آ جائے گی. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اچھا علی صاحب, آپ کی طرف میں یہ سوال لے کر آؤں گی کہ آپ 5 سال آپ وہ گورنمنٹ میں تھے جب, تو اس ٹائم پہ آپ کہا کرتے تھے دیکھیں جی 17 پرائم منسٹرز کو اسی طریقے سے گھر بھیج دیا گیا اور اسی طریقے سے ٹینیور نہیں پورا ہونے دیا گیا, یہ بڑی ناانصافی ہے. اب جو دوسرے اب کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو آپ نہیں پورا کرنے دے رہے ٹینیور, آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اب اس سال تک حکومت چلی جائے گی, وزیر اعظم صاحب چلے جائیں گے, ہم نے حکومت نہیں کرنے دینی. جب پھل پک گیا ہے, اس کو اتارنے کا وقت آ رہا ہے, تب آپ لوگ جو ہے ان سے حکومت چھیننا چاہ رہے ہیں, کیوں؟ لیکن اس کا جواب میں لوں گی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک پہ جانے سے پہلے علی گوہر صاحب آپ کے لیے ایک سوال چھوڑے گئی تھی کہ آپ لوگ ایک جگہ کہا کرتے تھے کہ وزیر اعظم کو کسی کو ٹینیور نہیں پورا کرنے دیا. اب آپ وہ قوت بن گئے ہیں جو وزیر اعظم کو ٹینیور نہیں پورا کرنے دے رہے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹیک آف کرنے والے ہیں, اکانومی بہتری کی طرف جانے والی ہے. آپ کہہ رہے ہیں نہیں این اس ٹائم پر ہم نے حکومت گرانی ہے. یہ تو اچھا خاصا تضاد ہو گیا آپ کی اپنی باتوں میں. شکریہ نیکا. اس وقت پروگرام کو سٹارٹ ہوئے 33 منٹس ہو گئے ہیں اور آپ کا شکریہ کہ 33 منٹس کے بعد آپ نے موقع دیا. راجہ صاحب کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں, شریف آدمی ہیں, لیکن میں ان کو مشورہ یہ دوں گا کہ اپنی کارکردگی اور اپنی گورنمنٹ کی کارکردگی پر توجہ دینی چاہیے. جب آپ کسی کی ذاتیات پہ کرٹیسائز کرتے ہیں تو ایک تو آپ کو اس کے بدلے میں کچھ باتیں سننا پڑیں گی, اور دوسرا پڑھے لکھے اور جن کی اپنی کوئی کارکردگی یا ایفیشنسی ہو وہ کسی کی ذاتیات کے بارے میں بات نہیں کرتے. گزارش یہ ہے کہ یہ روز روشن کی طرح عیام بات ہے, اور پاکستان کے پوری عوام جو ہے وہ 2 لائنیں ڈرا کر چکی ہیں. ایک لائن کی طرف وہ لوگ کھڑے ہیں اور وہ پولیٹیکل پارٹیز کھڑی ہوئی ہیں جو کہ جمہوریت, قانون اور آئین کی بالادستی پر یقین رکھتی ہیں. دوسری طرف وہ سیزنل پولیٹیشنز ہیں, وہ سیاسی بونے لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو کہ سلیکشن کے ذریعے اقتدار کے ایوانوں تک پہنچتے ہیں اور پہنچنے کی وقتاً فوقتاً
नाकाम कोशिश करते रहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में अगर आपने कंपैरिजन करना है तो आप मुआशी हालात पे कंपैरिजन करें, अगर आपने कंपैरिजन करना है तो आप सियासी बर्तरी पर कंपैरिजन करें, अगर आपने कंपैरिजन करना है तो फिर आप एहतसाब के ऊपर कंपैरिजन करें। इस वक्त 3-4 मेजर चीज़ें देख लें तो पाकिस्तान मुआशी तबाही के उस दहाने पर पहुंच चुका है जब 72 साल तारीख में पाकिस्तान की इतनी मुआशी तबाही कभी नहीं हुई जो इन सिलेक्टर्स ने और इन सिलेक्टेड लोगों ने कर डाली पाकिस्तान की। आज आप देख लें कि बिजली जो है वो आम आवाम की पहुंच से दूर हो गई, तकरीबन 2 रुपए के करीब पर यूनिट इन्होंने रेट बढ़ा दिया। ज़िमींदारों की जितनी भी खादें, अद्वियात, कोई भी चीज़ें इस्तेमाल होती थी वो डबल से भी ज़्यादा चलेगी। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि जो ज़िमींदार को खाद की बोरी अनिका नून लीग के वक्त में 2500 में DAP की मिलती थी, आज 46 से 4700। अली साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर, पूरा मौका दूंगी 33 मिनट की, अब आपने बात सुनाई है तो, लेकिन मुझे एक सवाल ऐड अप करने दें। आपको पता है ना कि हुकूमत इसकी वजह क्या बताती है, और आपको पता है कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी इसहाक डार साहब की इकोनॉमिक पॉलिसीज से इख्तलाफ किया था आपकी अपनी जमात में होते हुए, और ये बात भी की थी कि आर्टिफिशियल तरीके से डॉलर को स्टेबल रखना वाज नॉट अ गुड पॉलिसी एट ऑल। देखें, कतई तौर पर ये गलत बात है कि डॉलर को आर्टिफिशियल तरीके के साथ, ये तो इन नलायकों ने एक रट लगाई हुई है। 2.5 साल एक बड़ा टाइम होता है, पूरे 5 साल होते हैं। 2.5 सालों में ये तमाम मामलात को अनिका देखें, मैं इनको नालायक कह रहा हूं, जो कि असल में नालायक और करप्ट हैं, मैं उन्हीं को कह रहा हूं। गुजारिश ये है कि उस वक्त आपने देखा कि डॉलर की कीमत 100 पर भी रही और 108 रुपए तक भी गई और आज 75 के करीब चला गया। आज पाकिस्तान की करेंसी की डिवैल्यूएशन होने की वजह से आपको पता है कि महंगाई की एक वेव आई हुई है। जिस वक्त ये आज इन्होंने बिजली के रेट बढ़ाए हैं, हमारे उस वक्त गर्दिशी कर्जे जो थे वो 1 अरब और 36,000 थे, आज 2400 अरब से तजावज कर चुके हैं और एनुअली जो है 65 से 60 अरब के करीब जो है वो हमारे गर्दिशी कर्जे तो इस हुकूमत को गिराने से ये सब सही हो जाएगा अली साहब? सुन ले तो आप देखें कि ये वो मेरी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और पहले मामला ठीक थे। मैं उसका भी आपको कंपैरिजन करता हूं। देखिए, आज आपने जो है चीनी के ऊपर डाका डाला, आज अरबों रुपए का, लेकिन किसी आदमी का कोई एहतसाब करने वाला नहीं। आपने आटे के ऊपर डाका डाला, आपने जो है अद्वियात के ऊपर कमीशन खा के उसके रेट बढ़ाए, आपने कोरोना के नाम के ऊपर अरबों रुपए के फंड इस्तेमाल किए, लेकिन कोरोना से मुतासरा लोगों के ऊपर एक पैनी भी आपने खर्च नहीं की। आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये जजमेंट्स दी हैं कि जो सुनामी ट्रीज के अरबों रुपए का जिनका आप नाम लेते हैं, आज उनका कहीं पर कोई वजूद नजर नहीं आता और वो लगता है कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो बनी गाला के घरों में लगे दरख्त। ये मेरे अल्फाज नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब के अल्फाज है। आज आप इंतकाम की आग में इतने अंधे हो गए कि आप इमरान खान के नजायज घर को आपको पता है उसको आपने जायज करार दिया और उसको उसकी दोबारा जो है वो आपने अली साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन इंतकाम की आग में तो फिलहाल पीडीएम में भी काफी। मेरी गुजारिश सुन ले जी कंप्लीट कर ले, लेकिन मुझे साथ ये भी ऐड कर दें कि इंतकाम की आग तो मुझे पीडीएम में भी नजर आ रही है। आज मरीम नवाज साहिबा कहती है नैब को किसी तरीके से बेहतर नहीं करना, किसी भी तरीके से कोई ऑर्डिनेंस नहीं आएगा, किसी तरीके से उसको बेहतर नहीं किया जाएगा। हमने भुगत लिया, अब हुकूमत भी भुगतेगी, एज एज भुगतेगी। देखें, गुजारिश ये है कि ये कहते थे कि हमने नैब में अमेंडमेंट्स नहीं करनी, तो वो बिल्कुल ठीक कहती हैं कि ये जो इंतकाम की आग में कि जिसने अब न्यादी ने अपने घर को, आपको पता है कि दोबारा उसकी आकर नजायज अप्रूवल ली, जिसकी कि वो नजायज घर को जायज करार दिया। और आपको पता है कि शराय कश्मीर के ऊपर लोगों की बड़ी बड़ी मार्किज भी जो थी वो गिराई गई और उनको दोबारा उनके लिए और कानून और न्याजी साहब के लिए और कानून। और अफजल खोखर साहब हमारे एमएनए, कल आपने देखा क्रेनों के जरिए उनके घर गिराए गए। लैंड ग्रैब हुआ था ना, लेकिन बात करने का मकसद ये है कि ये नैब का इदारा कब जाकर पीटीआई के डाकुओं ने ठीक है, चले मुझे डॉक्टर साहिबा की तरफ भी जाने दे, मेरे पास 1 मिनट है ब्रेक से पहले। डॉक्टर साहिबा, नैब का जो इदारा है वो
وہ کب جا کر ان کے دروازے کھٹکھٹائے گا, کب ان کے 90 روز کے ریمانڈ لے گا, کب چینی چوروں اور آٹا چوروں کے دروازے پر دستک دے گا, یہ بتایا جائے نا. ڈاکٹر شازیہ صاحبہ, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نکلی تو سارے یہی سوال کرنے تھی, لیکن سوالوں کے جواب لینے کی بجائے آپس میں سوال کرنے لگ گئے ہیں. یعنی بلاول بھٹو صاحب کا وہ ایک شوشہ کہہ لیں یا جو مرضی کہہ لیں, آج مریم نواز صاحبہ بھی کافی اس کے اوپر ڈم فاؤنڈڈ نظر آ رہی تھی کہ وہ کہہ رہی تھی ٹھیک ہے پی ڈی ایم میں جب بات لے کر آئیں گے تب ڈسکس کریں گے. شی ڈڈنٹ سیم 100% on it as well. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ کیا ایکسپیکٹ کیا جائے کہ چاہے آپ ہزاروں خواہشیں ایسی والا شعر پڑھیں یا جو مرضی پڑھیں, کچھ گڑبڑ تو ہے نا. دیکھیں انیکا, کوئی نہ کوئی ٹاپک تو چاہیے نا میڈیا کو بھی اور حکومتی بینچ خود ہی دیتے ہیں ٹاپک آپ لوگ کرنے کے لیے, یہ بتا سکیں کہ یہ جو تحریک ہے یہ فیل ہو رہی ہے. دیکھیں ماضی میں 2 تحریکیں چلی تھیں اور آپ نے دیکھا ان کا رزلٹ ہمیشہ ان کا کامیاب ہی رہا ہے. اور دوسری بات, ابھی راجہ صاحب نے 2-3 باتیں کی تھی, تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ راجہ صاحب آپ مجھے کافی سلجھے ہوئے لگ رہے ہیں, تو پلیز اگر آپ پرسنل اٹیکس نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے. اور آپ نے کہا کہ امریکہ میں 6 مہینے ملتے ہیں تیاری کرنے کے لیے, آپ کو تو 22 سال ملے تھے. آپ کے اپنے لیڈر یہ پرائم منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے 22 سال جدوجہد کی یہاں تک پہنچنے کے لیے. تو میرے خیال میں 6 مہینے اور 22 سال کمپیئر نہ کریں. اور آپ نے تو کہا تھا کہ ہمارے پاس بہت ایک کمپیٹنٹ ٹیم ہے جو آتے کے ساتھ ہی اکانومی کو بھی صحیح کر دے گی اور سارے مسئلے جو ہیں وہ ہم حل کر لیں گے. اور آپ لوگوں نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کر ہنڈی کو فیور کیا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا دیکھیں آپ کے اگینسٹ جا رہی ہیں. تو میرے خیال میں یہ ہوگا کہ آپ پرسنل اٹیک کرنے کے بجائے اپنی کوئی ایک اچیومنٹ, اپنی کوئی پرسنل جو پرفارمنس ہے وہ اگر آپ بتا دیں. چلیں اچیومنٹ پوچھ لیتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ, اچیومنٹ پوچھ لیتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ, لیکن اس سے پہلے بریک کی طرف جاتے ہیں نا, ذرا عوام کو بھی بریک دیتے ہیں. اچیومنٹ سے پہلے بریک تو لیں, ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. حجا صاحب سے پاکستان تحریک انصاف نے ایسا کیا کیا 2.5 سالوں میں, وہ پوچھ لیتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال راجہ صاحب آپ کے لیے رکھا تھا, کوئی ذرا گنوا دیں 2.5 سال کے اندر آپ نے کیا اچیومنٹس کی ہیں. اب یہ نہ کہیے گا کہ صرف کرونا کی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ مسئلے میں پڑ گئے تھے. ایک سرٹن پلان ہوتا ہے, آپ نے 2.5 سال میں یہ اچیو کرنا تھا اور یہ اچیو کیا ہے. کیا جو گول آپ لوگ بنا کر آئے تھے اس کی اچیومنٹ ہو سکی؟ دیکھیں آپ کے جب بھی گورنمنٹ آتی ہے تو 5 سال میں پلاننگ ہوتی ہے. اس پہ میں ابھی بات کرتا ہوں, صرف تھوڑی سی بات ایک کلیریفائی کر دوں. میرے بڑے محترم دونوں مہمان بیٹھے ہوئے ہیں اور جو گور صاحب ہیں میرے عزیز بھی ہیں. پرسنل تو میں نے کوئی کامنٹ نہیں دیا. پرسنل تو کامنٹ ہوتا ہے میں کسی پرسنل لائف کے بارے میں بات کروں یا اس کے پرسنل ٹریٹس کی بات کروں. وہ تو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے خان صاحب کو ایک خطاب دیا تھا, تو میں نے کہا اگر اس پہ ویلیویٹ کریں تو شاید ان کے بزرگ اس پہ زیادہ پورا اترتے ہیں. تو یہ پرسنل بات تو کوئی نہیں ہے اس میں, وہ تو ان کی ٹریٹس ہیں پولیٹیکل. اب چلیں پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں کہ ہم نے کیا اور ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. اور ابھی پہلے انہوں نے بات کی کہ 22 سال ہمیں ملیں, تو 22 سال تو ایک جدوجہد کے ہیں. اس 22 سال کے بعد آپ نے جب گورنمنٹ میں آنا ہوتا ہے تو جو پرائم منسٹر نے بات کی تھی کہ 3 ماہ دیے, 6 ماہ کی نہیں 3 ماہ کی بات ہوئی تھی کہ 90 ڈیز پریپریشن کے لیے ملنے چاہیے, جس میں آپ کو بہت سارے جو قوائف ہیں جو آپ گورنمنٹ میں آتے ہیں بہت ساری چیزیں آپ کو پھر پتہ چلتی ہیں. آپ تو کے پی کے حکومت سے ہو کر آئے تھے. آپ کی پنجاب گورنمنٹ کی بات کریں یا ان جنرل فیڈرل گورنمنٹ کی, کوئی بھی ان کو بھی ملنے چاہیے. جب ان کی وہ ایک جنرل بات تھی, اٹ واز ناٹ جسٹ فار پی ٹی آئی. کوئی بھی پارٹی جب گورنمنٹ میں آتی ہے تو اس کو اگر 90 ڈیز مل جائیں پریپریشن کے لیے تو کوئی حرج نہیں. اینی ویز وہ تو بات ہو گئی. اب آگے چلتے ہیں کہ ہم نے کیا اچیو کرنا تھا, کیا کیا. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ آپ کی سالڈ اکنامک گروتھ کی طرف آپ کے ملک کو لے کے جایا جائے. لیکن آپ کی اکنامک گروتھ ہوتی ہے یا انڈسٹری کے بڑھنے سے, جب آپ کی اندر انہیرنٹلی انڈسٹری گرو کرنی شروع کرے, یا آپ کی ہائی ٹیک انڈسٹری بڑھنی شروع ہو جائے, یا ہیوی انڈسٹری یا ٹیکسٹائل جو آلریڈی چل رہی تھی. اگر آپ قرضے لے کے اور یا پھر آپ ایڈ کے سہارے پہ ایسے کام کریں جو آپ کو اپیرنٹلی بڑی ڈیولپمنٹ نظر آتی ہے, تو لانگ ٹرم میں آپ کو بڑا نقصان ہوتا ہے اس کا. اور انفارچونیٹلی 60s کے بعد سے پاکستان میں کوئی سالڈ انڈسٹریل گروتھ نہیں. آپ لوگوں نے کیا میں عرض کرتا ہوں, میں بڑی جلدی کمپلیٹ کرتا ہوں. دیکھیں سب سے اہم
چیز یہ تھی کہ انرجی کے پروجیکٹس کو شروع کیا جائے. جو ڈیمز ہیں, آپ کا مومن ڈیم ہے, مختلف ڈیمز پہ ہم نے کام شروع کر دیا. آپ کی ہم نے انرجی پالیسی جو لے کے آئے, ٹیکسٹائل انڈسٹری آپ کی گرو کرنی شروع ہو گئی ہے. فیصل آباد میں آپ جا کے دیکھیں گے, خود خان صاحب کا تعلق وہاں سے ہے, تو لوگوں کو آج کل جو ٹیکسٹائل سیکٹر سے یہ خود پتہ کر سکتے ہیں, ان کو فرسٹ ہینڈ پتہ بھی ہوگا کہ لوگوں کو امپلائیز نہیں مل رہے, اتنی زیادہ امپلائمنٹ جنریٹ ہو رہی ہے کیونکہ رائٹ پالیسی ٹیک آف کر رہی ہے. آپ کی کنسٹرکشن ایجنٹس جو انڈسٹری ہے وہ ٹیک آف کر گئی ہے. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں جو لوگ کسی زمانے میں بند تھی وہ فل کیپیسٹی پہ چل رہی ہے. بہت صاحب کلوزنگ ریمارکس ویری کوئکلی. دیکھیں اس وقت پاکستان معاشی طور پر, اخلاقی طور پر, آئینی اور قانونی طور پر تمام بحرانوں کا شکار ہے, اور ہر ان کی نالائکی اور کرپشن کی وجہ سے تباہی کے دہانے پہ. آج آپ دیکھ لیں کہ جس وقت ہماری گورنمنٹ آئی تو اس وقت آپ کو پتہ ہے انرجی کرائسس کی 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی, وہ ختم کیا. ان نالائکوں نے آ کر صرف یہ کیا کہ بجلی کے ریٹ بڑھا دیے. What next علی صاحب, quickly what next, کیا کریں پھر؟ بنے یہ جو کہتے تھے کہ ہم پرائم منسٹر ہاؤس کی جگہ پر جو ہے وہ بنا دیں گے, یونیورسٹیز بنا دیں گے, گورنر ہاؤس کی دیواریں توڑ دیں گے, تو کوئی ایک کام IMF کے پاس نہیں جائیں گے. آج آپ نے مہنگائی بھی کی, آج آپ نے کرپشن بھی کی, اور پاکستان کو تباہی کے دہانے پر پہنچا. رائٹ, ڈاکٹر شازیہ صاحبہ, کلوزنگ ریمارکس, اب کیا کرنا چاہیے؟ چلیں جو ہونا تھا وہ ہو گیا, آپ سمجھتے ہیں وہ نہیں پرفارم کر سکے, حکومت کا رہنا بھی بنتا ہے, ڈیموکریٹک نارمز کا رہنا بھی بنتا ہے, واٹ نیکسٹ؟ دیکھیں انیکا, سب سے پہلے بات ابھی راجہ صاحب نے کی پالیسی کی, تو مجھے یہ بتا دیں کہ ابھی تک 2.5 سال میں کوئی ایک پالیسی انہوں نے بنائی ہو جس پہ امپلیمنٹ بھی کیا ہو. تو بڑے بڑے کام تو یہ ان سے ہو نہیں سکتے. انہوں نے بتائی نا ابھی پالیسی ہوتی ہے وہ تک یہ نہیں بنا سکیں, یا سوائے ایک پریزیڈنٹ آرڈیننس فیکٹری جو انہوں نے لگائی ہے وہ ضرور کام کر رہی ہے. جو سیشن آن گوئنگ ہوتا ہے پھر بھی ان کے آرڈیننس آ رہے ہوتے ہیں. تو دیکھیں سوائے اس آرڈیننس فیکٹری کے اور کچھ نہیں کیا. رائٹ, ڈاکٹر شازیہ سمرو صاحبہ بہت شکریہ, علی گوہر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ شو, راجہ یاسر ہمایوں صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می مائی شو. الٹیمیٹلی جب پارلیمان اس طریقے سے کام کر رہی ہوگی کہ اپوزیشن اور ٹریجری بینچز ایک دوسرے کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہیں گے, تو پھر آرڈیننس فیکٹری تو تیزی سے آگے بڑھے گی, اور یہ جو بٹی ہے اس کے اندر فیول بھی پھر اپوزیشن اور حکومت خود ہی دے رہی ہوں گی. الٹیمیٹلی گھوم پھر کر ڈیموکریسی کا حسن یہ ہے کہ پارلیمان میں اختلافات کے باوجود بیٹھا جائے, سنا جائے ایک دوسرے کو, اور عوامی معاملات کا حل نکالنے کی کوشش کی جائے. یہی ڈیموکریٹک ایم ہونا چاہیے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.